किन लोगों की किस्मत शादी से खुलेगी? शादी करके आपकी किस्मत बदल जाती है। तकदीर बाज़ दफ़ा आपका हाथ ऐसे पकड़ती है कि आपको उठाकर कहाँ से कहाँ ले जाती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। मिस लाला रुख अपने चैनल लाला रुख ऑफिशियल के साथ हाजिर है। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा चैनल अच्छा लगता होगा। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मैं ये चाहती हूँ कि जो मैं बातें करती हूँ इनमें हमेशा ढका छुपा नहीं, खुले ज़ुबान में, खुले अल्फाज में अल्लाह ताला की रहमतों का ज़िक्र होता है, हमारे मज़हब का ज़िक्र होता है। हमारे मज़हब में शादी को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है, मगर हमारे माशरे में, हमारे सोशल स्ट्रक्चर में शादी को एक ऐसा अज़ाब बना दिया है जिससे कि लोगों के घरों में बहुत ज़्यादा मुश्किलात होती हैं। बाहर के ममालिक में, सारे अरब ममालिक में जब लड़की पैदा होती है तो शादमाने बजते हैं, शादियाने बजते हैं, खुशी की लहर दौड़ जाती है, क्योंकि लड़की फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अल्लाह ने ख़ुद कहा है, बेटी एक सबसे बड़ी मैं तुम्हें रहमत भेज रहा हूँ। सेकंड, उन हुकूमतों ने उस लड़की के महर को, हक महर को, जिसको हमने एक ऐसा बुरा मोल बना दिया है कि देते हुए मर्द घबराते हैं, वो उसको गवर्नमेंट्स ने लाजिम कर दिया है मर्द के ऊपर कि आपने शादी करने से के वक्त ये महर इतना आपने कंपल्सरी लड़की के हाथ में रखना है तो शादी करनी है। दूसरी जो बात बहुत ज़रूरी सारे गल्फ़ ममालिक में हो रही है, मुस्लिम ममालिक में हो रही है, इस्लाम ने जिसका कहा है शादी के लिए सिर्फ़ वलीमा कंपल्सरी है, ना आपकी माइयों हैं, ना ढोलकियाँ हैं, ना मंगनियाँ हैं, ना बारातें हैं। सिर्फ़ वलीमा जो लड़के की तरफ से होता है वो कंपल्सरी होता है। अब वो 4 ऐसे हुरूफ जिनके नामों वाले भले मर्द हों या औरतें हों, जब वो इस मई के महीने में उनकी बात पक्की होगी तो उनके लिए खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। पहला हर्फ है बे। बे नाम के मर्द और औरतें तमाम शादी की तैयारी कर लें। अल्लाह की तरफ से आपके लिए बहुत अच्छा रिश्ता आने वाला है, और अगर आपका नाम बे से शुरू होता है तो इस महीने में जो भी रिश्ता आएगा आपने उसको हाँ कर देना है, क्योंकि आपके लिए इस शादी में रहमत ही रहमत लिखी है। देखिए, ये हुक्म अल्लाह की तरफ से आते हैं, हम खुद बैठकर नहीं बनाते हैं। मैं आपको बताऊं, रिसेंटली एक मैं अपनी बड़ी बहन से बात करी थी किसी लड़की की शादी की जिसने जो शादी नहीं करना चाहती थी। तो मेरी बहन ने मुझे एक वाक़या सुनाया कि ये एक हदीस है, वल्लाह आलम, मैं अपने अल्फाज में बता रही हूँ, मुस्तनद है या नहीं है, प्रॉपर है या नहीं है, लेकिन ये कहा गया है कि अगर तुम्हारी शादी किसी से नहीं होती तो अपने ग़ुलाम को आज़ाद करके उससे निकाह पढ़ा लो। औरतों पर भी निकाह करना बहुत लाज़मी है, इसलिए कि हमारे यहाँ एक महरम का होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा हर्फ जिसके लिए मई के महीने में शादी बहुत सूटेबल है वो है रे के नाम से। भले वो मर्द हो या औरत हो, दोनों जेंट्स के लिए ये बराबर का है। रे से जो नाम शुरू होते हैं उनके लिए मई के महीने में शादी के तैयारी कर लेना, शादी रिश्ते को हाँ कर लेना बहुत ही आपके लिए फ़ायदेमंद है। अगला हर्फ जो कि वैसे भी बहुत खूबसूरत हर्फ है वो है जीम। जीम के नाम वालों को इस महीने में अपनी शादी की तैयारियां कर लें। वैसे तो माएँ लड़कियों की तैयारियां और बेटों की भी तैयारियों की बचपन से शुरू कर देती हैं, मगर जीम के हर्फ वाले अपनी शादी के लिए तैयार हो जाएं, रिश्ता देख लें अच्छी सी जगह। देखिए, अब तो माशाल्लाह हमारे लड़के लड़कियां जॉब्स करते हैं, नौकरियां करते हैं, यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं, घरों से बाहर निकलते हैं और उनको इजाज़त होती है। अगर आपकी नज़र में कोई अच्छा लड़का है, लड़की है, अपने वालिदैन से ज़िक्र करें। ओपन माइंडेड हमारे वालिदैन हैं आजकल के पढ़े लिखे फैमिलीज़ में, और जहाँ पर नहीं भी हैं वहाँ पर भी माँ बाप को चाहिए कि अपने बच्चों की खुशी की खातिर देख लें। ये जो मैंने देखा है बहुत ज़्यादा पंजाब में तो बहुत ज़्यादा है ये चीज़, ज़ात पात हमारा अपना उसका हो, क्या होता है ये जो हमारी फैमिली बरादरी, अपनों में गैरों में, जहाँ अल्लाह ने आपके लिए अच्छा रिश्ता लिखा है वहाँ आपको हाँ कर देनी चाहिए। आखिरी जो है वो है मीम। मीम नाम की लड़कियां और लड़के तमाम
دیکھیں بہت سے خوبصورت نام اور ہمارے محمد کا نام بھی اس سے شامل ہوتا ہے۔ اس مہینے میں اپنی شادی کی تیاری کر لیں۔ شادی ایک بہت بڑا فریضہ ہے، ماں باپ کے لیے بھی اور لڑکے لڑکیوں کے لیے بھی۔ سوچ سمجھ کر کریں۔ کل ہی ہم اس پہ بات کر رہے تھے، تھوڑا سا ذکر کر لیتے ہیں لو میرج کے بارے میں۔ لو میرج کو ہمارے ہاں کافی حد تک ہمارے سوسائٹی میں برا سمجھا جاتا ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ لو میرج کامیاب نہیں ہوتی۔ اب تھوڑا سا میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کیوں ہوتا ہے یہ۔ دیکھیں لو میرج کے بارے میں جب آپ لڑکا اور لڑکی شادی سے پہلے، یا بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب لمبی لمبی منگنیاں رکھی جاتی ہیں تو اس کے بعد بھی شادیاں کامیاب نہیں ہوتی، کیونکہ لڑکا اور لڑکی ایک آرٹیفیشل ماحول میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں، ڈیٹ مارتے ہیں، گھومنے پھرنے جاتے ہیں، لڑکا ان کی ہر خواہش لڑکی کی پوری کرتا ہے، لڑکی سر آنکھوں پہ بٹھاتی ہے لڑکوں کو، اور جیسا وہ کہتا ہے حکم بجا لاتی ہے۔ لیکن جب وہی عورت آپ کی بیوی بن جاتی ہے تو وہ آپ کے دل سے اتر کیوں جاتی ہے؟ کیونکہ آپ نے اپنے مائنڈ میں ایک آرٹیفیشل، ایک ڈرامے کی ہیروئن کو رکھا ہوتا ہے، اور لڑکیوں اپنے مائنڈ میں ایک ڈرامے کے ہیرو کو رکھا ہوتا ہے۔ میری بیٹی نے بڑی پیاری مثال دی۔ شادی سے پہلے لڑکی کہتی ہے جانو میرا نا آئس کریم کھانے کو دل چاہ رہا ہے۔ لڑکا رات کے 12 بجے بائک ہو گاڑی ہو سٹارٹ کرتا ہے اور لڑکی کی خواہش پوری کرنے کے لیے بھاگا چلا آتا ہے۔ یہی خواہش جب لڑکی شادی کے بعد کہتی ہے جانو آج آئس کریم کھانے کو دل چاہ رہا ہے، کہتا ہے اچھا بھی میں بہت تھکا ہوا ہوں، کل کھا لیں گے۔ یہ اتنا فرق ہوتا ہے، کیونکہ اب وہ آپ کے گھر میں آپ کی بیوی ہے۔ اپنے رومانس کو، اپنی محبت کو بچا کے رکھے اپنی زوجہ کے لیے، اپنے شوہر کے لیے۔ جب آپ کی شادی ہو، بھلے آپ کی پسند کی ہو یا آپ کی پسند کی نہ بھی ہو، آپ نے شادی کے بعد اس سب تمام محبت کو اس شخص پہ وارنا ہے، اس کو دینا ہے ایز اے گفٹ جو آپ کے نکاح میں آ جاتا ہے۔ پلیز کوشش کریں کہ نکاح کے بندھن کو باعزت اور خوبصورت بنائیں۔ سب سے زیادہ گلہ اور شکوہ لڑکیوں کو ہوتا ہے اپنے سسرال سے۔ یہ شکوے کی موقع نہ دیں۔ ان تمام والداؤں کے لیے جو بیٹوں کی مائیں ہیں، خوش قسمت عورتیں جن کے ہاں بیٹے ہیں، اپنے بیٹوں کو وہ خوبصورت مرد بنائیں جو ایک عورت کا سہارا بنے، اس کے سر پہ دوپٹہ چادر، اس کو عزت دے۔ وہ نہ بنائیں جو بیوی کو بچوں کے ساتھ گھر سے دھکے مار کے رات کو نکال دیں، اور آپ بہت عزت سے اوروں کو بتائیں کہ میں نے اپنی بہو کے ساتھ یہ زیادتی کی۔ ہمارے ہاں یہ واقعات بہت زیادہ ہیں، ہمارے ڈراموں میں دکھا رہے ہیں، ہمارے ہر جگہ آ رہے ہیں واقعات، بہوؤں کو جلا دیا، بہوؤں کو مارا بچوں کے ساتھ۔ پلیز وہ بھی کسی کی بیٹیاں ہیں، آپ کے ہاں بھی بیٹیاں ہیں۔ اپنی بہو کو بیٹی بنا لیں اور دیکھیں کہ گھر کا سکھ چین کتنا ہوتا ہے، جوائنٹ فیملی کتنی خوبصورت ہوتی ہے۔ اب وہ حروف میں ایک دفعہ پھر کروں گی، بے، رے، جیم اور میم۔ ان ناموں کے لڑکے اور لڑکیاں تمام خوش قسمت مئی کے مہینے میں اپنے لیے ہم سفر دیکھ لیں۔ ماں نے اگر پسند کر لیا اور ان کا یہی نام ہے یا آپ کا ہے تو شادی کو ہاں کر دیں انشاءاللہ۔ شادی ایک بہت خوبصورت بندھن ہے، رشتہ ہے، اور سب سے پہلے جو دنیا میں اللہ نے رشتہ اتارا تھا وہ مرد اور عورت کا، بیوی اور شوہر کا تھا، حضرت آدم اور بی بی حوا کا تھا۔ اس لیے اس کو کوشش کریں کہ خوبصورتی سے نبھائیں۔ بہت شکریہ۔